बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसान नकवी। हर गुजरते दिन के साथ अफ़गानिस्तान की सूरत हाल गंभीर से गंभीर तर हो रही है। हालात मखदूश हो रहे हैं। तालिबान एक के बाद एक ज़िला फ़तह करते जा रहे हैं और भारत, जिसकी अफ़गानिस्तान के साथ सरहद नहीं मिलती, उसके बावजूद उसकी एक बड़ी प्रेजेंस अफ़गानिस्तान में मौजूद है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि काबुल में जो भारत का सफारत खाना है, उसकी जानिब से जो एडवाइज़री अपने शहरियों के लिए अफ़गानिस्तान में जारी की गई है, उसको देख कर अंदाज़ा होता है कि भारत और भारतीय शहरी अफ़गानिस्तान में गैर महफूज होते जा रहे हैं जैसे जैसे तालिबान का कंट्रोल अफ़गानिस्तान में बढ़ता जा रहा है। और सूरत हाल कितनी गंभीर है, कितनी कम्प्लेक्स सिचुएशन बन चुकी है, कितनी डेंजरस सिचुएशन बन चुकी है भारत के लिए और भारतीय शहरियों के लिए, वो इस एडवाइज़री में वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता है। 13 नुकाती एडवाइज़री मैं आपके सामने रखूँगा। एक ओवरऑल आउटलुक ले लें। आज ज़ाहिर है कि अफ़गानिस्तान की सूरत हाल पाकिस्तान के लिए भी बहुत अहम है और आज पार्लियामेंट की सिक्योरिटी कमेटी का इजलास होने जा रहा है। आज दिन 2 बजे ये इजलास होगा। उसमें जो पाकिस्तान की अस्करी क़यादत है, वो मुल्क की जो मुंतखब क़यादत है, उसको ब्रीफिंग देगी कि अफ़गानिस्तान में क्या सूरत हाल चल रही है, हमारी पॉलिसी क्या है, उनकी राय भी ली जाएगी और साथ ही जो रीजनल सिचुएशन डेवलप हो रही है। इसके अलावा अफ़गानिस्तान की सूरत हाल के हवाले से और भी एक डेवलपमेंट आने की तवक्को है। पाकिस्तान का दफ्तर ख़ारजा जुमेरात के रोज़ एक रेगुलर प्रेस ब्रीफिंग होती है। 2 बजे आज ये ब्रीफिंग भी होगी और उसमें भी अफ़गानिस्तान के हवाले से पाकिस्तान और अमरीका के ताल्लुकात, पाकिस्तान और चीन और पाकिस्तान और भारत, ये जो गुज़श्ता एक हफ़्ता गुजरा है, बहुत ही हैपनिंग वीक था जिसमें बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स हुई। उसके ऊपर पाकिस्तान का मौक़िफ़ सामने आएगा। जुलाई का महीना हो ना हो बहुत इंपॉर्टेंट होने लगा है अफ़गानिस्तान की सूरत हाल और उस खित्ते के हवाले से। अब देख लेते हैं कि एडवाइज़री, पहले आपको मैं बता दूं कि भारत जो है वो ये क्लेम करता है, वो ये दावा करता है कि अफ़गानिस्तान में उन्होंने तकरीबन $3 अरब प्लेज किए हुए हैं। $3 अरब की सरमायाकारी और मुख्तलिफ डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स में लगा रहा है। ज़ाहिर है कि दुनिया भर की जिसकी सफारती प्रेजेंस, मौजूदगी है अफ़गानिस्तान में, उनका डिप्लोमेटिक स्टाफ, जो सफारती अमला होता है, वो मौजूद है पाकिस्तान, दीगर ममालिक का। लेकिन भारत की तकरीबन 3000 जो उनके ऑफिशियल आदाद व शुमार हैं। ज़ाहिर है कि भारत एक ऑफिशियल एक अनऑफिशियल जो है वो प्रेजेंस रखता है मुख्तलिफ ममालिक में। कुलभूषण जाधव का केस हमारे सामने है। जाली पासपोर्ट्स पर जाली नामों के साथ भी लोग जाते हैं। बहरहाल जो भारत के अपने सरकारी आदाद व शुमार हैं, जो उनका मुख्तलिफ मीडिया आउटलेट्स कोट करते हैं, उसके मुताबिक तकरीबन 3000 भारतीय शहरी इस वक्त अफ़गानिस्तान में मौजूद हैं। उनमें उनके सफारतकार, उनके कॉन्सलेट्स में काम करने वाले सफारती अमला, उसके अलावा मुख्तलिफ जो एड वर्कर्स हैं और जो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स भारत चला रहा है, उनके मुताबिक वो तमाम सूबों में डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स चला रहे हैं। उनमें काम करने वाले इंजीनियर्स हैं और दीगर वर्कर्स शामिल हैं। इन वर्कर्स को एक वार्निंग तो नहीं कह सकते, लेकिन ज़ाहिर है कि एक जो है वो एडवाइज़री, एक हिदायतनामा जारी किया गया है और उसमें इंतबाह वार्निंग ज़रूर मौजूद है, जिसमें बताया गया है कि अब इस अफ़गानिस्तान को वो अफ़गानिस्तान ना समझें जहाँ पर एक हुकूमत ऐसी थी जिस पर हमारी बड़ी इन्वेस्टमेंट थी और बड़ा पैसा लगाकर, बड़ा उनके साथ एक जो है वो रेपो डेवलप करके पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जज्बात भड़काकर, तालिबान के ख़िलाफ़ उनके साथ सफ़ आरा होकर अपने लिए एक साजगार माहौल बनाया गया था। ट्रैवल एडवाइज़री जी क्या कहती है? 13 नुकात है, मैं क्विकली आपको बता देता हूँ। जो इसका पहला पॉइंट है उसमें कहते हैं कि द सिक्योरिटी सिचुएशन इन अफ़गानिस्तान रिमेन्स डेंजरस इन सेवरल प्रोविंसेस. Terror groups operating in Afghanistan have escalated violent activities and carried out a series of complex attacks in various parts of Afghanistan, including targeting Afghan defense and security forces and Afghan government institutions and even civilians. Indian nationals are not exceptions and they additionally फेस अ सीरियस थ्रेट ऑफ किडनैपिंग। कि एक तो मसला दरपेश है दीगर शहरियों को, दो मज़ीद चीज़ें हैं। ज़ाहिर है कि मैं इसी ज़मीन में जो है वो आपके सामने रखूँगा कि भारत जो तालिबान के साथ राबतों की कोशिश कर रहा था, इतलात आ रही थी कि सुब्रमण्यम जयशंकर, भारत के वज़ीर ख़ारजा, उन्होंने एक ही हफ़्ते में 2 दौरे किए। वो कतर के दारुल हुकूमत दोहा गए, वहाँ पर अफ़गान तालिबान की जो क़यादत है उसके साथ मुलाकातें की और उनसे कोई एश्योरेंस लेने की कोशिश की कि वहाँ पर जो भारतीय इंटरेस्ट हैं, मफादात हैं, उनको नुकसान नहीं पहुँचेगा। लगता है कि वो मामलात कुछ बने नहीं और उसके बाद फौरी बाद ये ट्रैवल एडवाइज़री जारी की गई है और इसमें यह कहा गया है कि एक तो वो थ्रेट है जो वहाँ पर एक आम तौर पर तमाम अफ़गान शहरियों को जो है वो लाहक है कि वो क्रॉस फायर में आ सकते हैं, उनके लिए कोई सिक्योरिटी सिचुएशन डेवलप हो सकती है। तालिबान जब अटैक करते हैं उस क्रॉस फायर में आप आ सकते हैं। वो अफ़गान जो डिफेंस फोर्सेस हैं उनको निशाना बना रहे हैं तालिबान। लेकिन भारतीय शहरियों के लिए जो एडिशनल थ्रेट कहा गया है
وہ یہ ہے کہ ان کو اغوا کیا جا سکتا ہے، ان کی کڈنیپنگ ہو سکتی ہے، اور یہ ایک الارمنگ سچویشن ہے جو بھارت کے لیے اب ڈیولپ ہوتی ہوئی افغانستان میں نظر آ رہی ہے۔ جو افغان ڈیفنس فورسز ہیں وہ ریت کی دیوار ثابت ہو رہے ہیں، وہ جس طریقے سے جو ہے وہ طالبان کے گینز کو روکنے میں ناکام نظر آتے ہیں۔ مختلف جو صوبے ہیں، ان جو صوبائی دارالحکومت ہے، وہ ان کے صوبائی دارالحکومتوں کا محاصرہ ہوا ہوا ہے اس وقت۔ اضلاع جو ان کے ارد گرد کے اضلاع ہیں وہاں پر طالبان کا مکمل کنٹرول ہے۔ بہرحال ابھی تک ایسا اعلان کوئی سامنے نہیں آیا کہ کوئی صوبہ مکمل طور پر طالبان کے کنٹرول میں آ گیا ہو۔ اس کے بعد جو ہے وہ یہ ٹریول ایڈوائزری کہتی ہے کہ ان ریسنٹ ویکس ٹارگیٹڈ اٹیکس are on the rise in various provinces and districts directed against government establishments and security posts have seen civilians caught in the middle of the conflict. Incidents of roadside IED blasts and magnetic IEDs used to target civilians vehicles of civilians continue to be reported from many parts of the country. کہ اس وقت جو بارودی سرنگیں ہیں ان کے ذریعے آئی ای ڈیز کے ساتھ جو امپرووائزڈ ایکسپلوسیو ڈیوائسز ہیں ان کے ساتھ جو شہری ہیں ان کی گاڑیوں کو نشانہ بنانے کی بھی اطلاعات ہیں۔ اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ ان ویو آف دی ہائٹنڈ سیکورٹی تھریٹس، کہ جتنا خطرہ افغانستان میں بڑھ گیا ہے اس کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے تمام بھارتی شہریوں کو یہ تنبیہ کی جاتی ہے کہ وہ وزٹنگ، سٹیئنگ اینڈ ورکنگ ان افغانستان، جو کہ اس وقت چاہے وزٹ کے لیے موجود ہیں، چاہے وہ وہاں پر رہ رہے ہیں یا پھر کسی کام کے سلسلے میں افغانستان میں موجود ہیں، ان کو یہ کہا گیا ہے کہ آپ اٹ موسٹ ویجیلنس، مکمل طور پر ہوشیار رہیں، اور اینڈ کوشن ود ریگارڈ ٹو سیکورٹی ایٹ ورک پلیس، پلیس آف ریزیڈنس اینڈ آلسو ڈیورنگ موومنٹ ٹو دیئر پلیسز آف ورک، کہ آتے جاتے ہوئے بہت احتیاط کریں، ٹائمنگ ایک نہ جو ہے وہ اس کو فلکچویٹ کریں، اپنا جو ٹریول پیٹرنز ہیں ان کو تبدیل کرتے رہیں۔ پھر اس کے بعد آل انڈین نیشنلز ارائیونگ ان افغانستان انہوں نے بتایا کہ وہ رجسٹر کریں، ہماری ایمبیسی کو اطلاع دیں۔ پھر انہوں نے ایک اور جو ہے وہ کہا کہ اسٹرانگلی جو ہے وہ ایڈوائز کیا گیا ہے بھارتی شہریوں کے وہ اوائڈ کریں نان اسینشیل موومنٹس، کہ غیر ضروری نقل و حمل سے مکمل طور پر گریز کیا جائے افغانستان میں۔ موومنٹ اسپیشلی ڈیورنگ پیک commuting hours should also be avoided. While traveling on roads, maintain distance from possible targets like military convoys, vehicles of government, ministry offices, high-ranking officials, law enforcement agencies, and avoid visiting crowded markets, shopping complexes, mandis, restaurants and other public places. آپ یہ اندازہ لگائیے کہ ظاہر ہے کہ یہ ایک بہت طویل ایڈوائزری ہے، میں ظاہر ہے کہ اس کو سارے کو نہیں پڑھوں گا، لیکن آپ یہ اندازہ لگائیے کہ وہ آفیشلز، وہ سیکورٹی فورسز جنہوں نے افغانستان میں افغان شہریوں کا اور ان فارنرز کا خیال رکھنا ہے، وہ اب ایک سیکورٹی رسک بن گئے ہیں، اور بھارت کا سفارت خانہ اپنے شہریوں کو کہہ رہا ہے کہ ان گاڑیوں کے قریب یہ جو سیکورٹی دینے والے یہ جو ملٹری کانوائز ہیں ان سے ذرا بچ کے رہیں، ان سے دور رہیں، کیونکہ ان کے اوپر کسی بھی وقت حملہ ہو سکتا ہے اور اس میں آپ کی بچت کی کوئی ذمہ داری نہیں لی جا سکتی۔ انتہائی گھمبیر صورتحال ہے افغانستان میں، تبدیل ہو رہی ہے ہر آنے والے دن کے بعد کے ساتھ، اور جو بھارت کی حکومت ہے اس نے بھی بڑا ایک پینترا بدلا ہے۔ 20 سال تک یہ پاکستان کی اسٹریٹجک انسرکلمنٹ کرنے کے چکر میں کہ پاکستان کی جغرافیائی ناکہ بندی کی جائے، مشرقی سرحد ہماری وجہ سے پہلے ہی غیر محفوظ ہے، مغربی سرحد کو بھی ان کے لیے غیر محفوظ بنا دیا جائے، اس چکر میں انہوں نے 20 سال تک افغانستان میں جس قسم کا کھیل کھیلا، اب بھارت کے لیے بھی افغانستان جو ہے وہ غیر محفوظ ہوتا جا رہا ہے۔ طالبان کے جو گینز ہیں، ایک جو صحافی ہیں افغانستان کے، ان کا یہ دعویٰ ہے کہ ایشورنس دی گئی ہے طالبان کے 3 ٹاپ لیڈرز کی طرف سے بھارت کو کہ پاکستان کے کہنے کے اوپر بھارت کے ساتھ تعلقات نہیں ہوں گے، they'll be independent of their relationship with پاکستان، کہ پاکستان کے ساتھ تو تعلق رہے گا لیکن وہ ڈرائیو نہیں کرے گا۔ اب اس بدلتی ہوئی صورتحال میں بھارت نے جو پینترا بدلا ہے وہ یہ کہ پہلے یہ افغان حکومت کو وہاں پر وہ دھڑے جو طالبان کے خلاف برسر پیکار تھے ان کو مار رہے تھے، ان کو فنڈ بھی کیا جاتا تھا بھارت کی طرف سے، ان کو سپورٹ بھی کیا جاتا تھا، نہ کوئی سفارتی ڈپلومیٹک سپورٹ تھی، نہ ہی کسی بھی دیگر قسم کی سپورٹ تھی طالبان کے لیے۔ لیکن جیسے ہی دیکھا کہ افغانستان کی جو بدلتی ہوئی صورتحال ہے اس میں طالبان اسینڈنٹ پاور کے طور پر، ایک رائزنگ، ایک بڑھتی ہوئی قوت کے طور پر نظر آ رہے ہیں، بھارت اب ان کے ساتھ جا کر بیٹھ رہا ہے، کوشش کر رہا ہے کہ ان کے ساتھ اپنے معاملات سیدھے کیے جائیں اور افغانستان میں اپنے انٹرسٹ کو سیف گارڈ کرنے کی گارنٹی لی جائے۔
یہ صورتحال جس پر ڈیولپ ہو رہی ہے بہت امپورٹنٹ وقت کا آغاز ہو گیا. جولائی کا مہینہ بڑا ڈیسائسو ہوگا اور سوموار کے روز جو بریفنگ ہوگی پینٹاگون میں اور سینٹ کام کی طرف سے جو تفصیلات اور وائٹ ہاؤس کی طرف سے آئیں گی, اس میں اندازہ ہو جائے گا کہ کیا جولائی ہی وہ مہینہ ہے جس میں امریکہ کی افواج اور اس کی دیگر اتحادی افواج سب کی سب افغانستان سے چلی جائیں گے, یا پھر اب اس پروسیس کو جو ایکچول ڈیڈ لائن دی گئی تھی 11 ستمبر کی اس وقت تک پرولونگ کیا جائے گا. پاکستان تو یہی چاہتا ہے کہ یہ پرولونگ ہو اور ایک رسپانسبل وڈرال ہو. جب تک طالبان دھڑوں کے درمیان کوئی اتفاق رائے نہیں, طالبان اور دیگر افغان دھڑوں کے درمیان جب تک کوئی اتفاق رائے نہیں ہو جاتا, اس وقت تک انخلا جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے. لیٹس سی ہاؤ دا سچویشن انفولڈز. اس کے اوپر نظر رکھیں گے آنے والے ویڈیوز میں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.